अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। तरफ सत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 11th उर्दू सेकेंड टर्म एग्ज़ामिनेशन 2023 का पेपर है। सॉल्व एग्ज़ाम पेपर, क्वेश्चन आंसर, सवालात के जवाब और सरगर्मियाँ देखेंगे। अलिफ, पहला सवाल का अलिफ है, दर्ज झैल दरसी इक़्तिबास का बग़ौर मुताला करके दी गई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। शजरी खाका मुकम्मल कीजिए। इलाक़ाई निस्बत, ख़ालिन, गिटार, पियानो, मौसीक़ी। अब 7 बज चुके थे और वो माल रोड की पटरी पर फिर पहले की तरह मटर गश्त करता हुआ चला जा रहा था। थोड़ी दूर चल के इसे अंग्रेज़ी मौसीक़ी के आलात की एक बड़ी सी दुकान नज़र आई। वो बिला तकल्लुफ़ अंदर चला गया। हर तरफ शीशे की अलमारियों में तरह तरह के अंग्रेज़ी साज रखे हुए थे। एक हिस्पानवी गिटार पर जो एक खूंटी से टंगी हुई थी, नौजवान ने नाख़ेदाना नज़र डाली और इसके साथ कीमत का जो टिकट लटक रहा था इसे पढ़ा। इससे ज़रा हटकर एक बड़ा सा जर्मन पियानो रखा हुआ था। इसका कवर उठा के उंगलियों से बास पर पर्दों को इसने टटोला और फिर कवर बंद कर दिया। पियानो की आवाज़ सुनकर दुकान का एक कारिंदा इसकी तरफ बढ़ा। गुड इवनिंग सर, कोई खिदमत? नहीं शुक्रिया। हाँ, इस महीने की ग्रामोफोन रिकॉर्डों की फ़हरिस्त दे दीजिए। फ़हरिस्त लेकर नौजवान ने ओवरकोट की जेब में डाली, दुकान से बाहर निकल आया और फिर चलना शुरू कर दिया। रास्ते में एक छोटा सा बुक स्टॉल पड़ा। नौजवान यहाँ भी रुका। कई ताज़ा रिसालों के वर्क उल्टे। वो जहाँ से रिसाला उठाता बड़ी एहतियात से वहीं रख देता और आगे बढ़ा तो खालिनों की एक दुकान ने इसकी तवज्जो को जज्ब किया। मालिक दुकान ने जो एक लंबा सा चुग़ा पहने और सर पर कलह रखे था, गर्मजोशी से इसकी आओ भगत की। ज़रा ये ईरानी खालिन देखना चाहता हूँ, उतारिए नहीं यहीं देख लूँगा। क्या कीमत है इसकी? 1430 रुपये है। नौजवान ने अपनी भौं को सुकेड़ा, जिसका मतलब था ओह इतनी। दुकानदार ने कहा, पसंद कर लीजिए, हम जितनी भी रियायत कर सकते हैं कर देंगे। शुक्रिया, लेकिन इस वक्त तो मैं सिर्फ एक नज़र देखने आया हूँ। शौक़ से देखिए, आप ही की दुकान है। वो 3 मिनट के बाद इस दुकान से भी निकल आया। इसके ओवरकोट के काज में शरबती रंग के गुलाब का जो आध खिला फूल अटका हुआ था, वो इस वक्त काज से कुछ ज़्यादा बाहर निकल आया था। जब वो उसको ठीक कर रहा था तो इसके होठों पर एक खफीफ और पुरअसरार मुस्कुराहट नमदार हुई और इसने फिर अपनी मटर गश्त शुरू कर दी। दूसरा है, झैल में नौजवान के कहे हुए इन जुमलों को लिखिए जिनसे इसके किसी चीज़ के ख़रीदने में दिलचस्पी नज़र नहीं आती। आलात मौसीक़ी की दुकान, खालिन की दुकान। तीसरा है, वाहिद या जमा लिखिए। वर्क़ की जमा, असरार का वाहिद। चौथा, वक्त को बेमकसद और फजूल कामों के करने में मसरूफ़ नहीं करने के बारे में अपनी राय पेश कीजिए। अलिफ का जवाब है इलाक़ाई निस्बत, खालिन ईरानी, गिटार हिस्पानवी, पियानो जर्मन, मौसीक़ी अंग्रेज़ी। दूसरे का जवाब है आलात मौसीक़ी की दुकान। नहीं शुक्रिया, हाँ इस महीने की ग्रामोफोन रिकॉर्डों की फ़हरिस्त दे दीजिए। खालिन की दुकान, शुक्रिया लेकिन इस वक्त मैं सिर्फ़ एक नज़र देखने आया हूँ। तीसरा है, वाहिद वर्क़ औराक़ जमा सर असरार। चौथे का जवाब है बचपन से सुनते आए हैं, गया वक्त फिर हाथ आता नहीं। अलावा आज़ी असातिज़ा इकराम वो अलमाए दीन की ज़बानी 50 मरतबा वक्त की क़दर व क़ीमत और अहमियत व अफादियत के बारे में मुफीद बातें सुनते आए हैं, लेकिन हमारे कानों में एक जू नहीं रेंगती। हरकत व अफ़ाल में हम ढाक के 3 पात का रवैया इख्तियार किए हुए हैं, जबकि हमें अपना मुहासिबा आप खुद करते हुए सबसे पहले इस हकीकत को समझना चाहिए कि हम इंसान हैं और अशरफुल मखलूक़ात भी। दीगर मखलूक़ात के बरख़िलाफ़ हमारे अंदर सोचने, समझने और असर क़बूल करने की सलाहियतें बहुत ज़्यादा होती हैं। इसलिए हमें किसी सही बात की इख्तियार करने और गलत काम से बाज आ जाने में देर नहीं करनी चाहिए। वक्त की अहमियत को जानते हुए उसे बर्बाद करने से गुरेज करने की हिदायतें यकीनन हमारे बेहतर हाल व मुस्तक़बिल के लिए हैं। इसलिए हमें इन बातों पर अमल करना चाहिए। इससे हम दुनिया व आखिरत हर दो जहां में कामयाब व कामरान साबित होंगे। सवाल नंबर 1 का बे है, दर्ज झैल दरसी इक़्तिबास का बग़ैर मुताला करके दी गई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। रवा खां का मुकम्मल कीजिए। मुसन्निफ़ की भीड़ देखकर जाते हैं क्योंकि इनकी आने में कई घंटे लगते हैं। इन्होंने कि पाकिस्तानी अमले की तरफ खामोशी से देखा।
जहाँ खुली ने लेकर मेरा सामान एक तरफ रख दिया था, वहाँ पासपोर्ट चेक कराने वालों की भीड़ देखकर मैं घबरा जाता हूँ। यहाँ तो कई घंटे अपनी बारी आने में लग जाएंगे। कस्टम के पाकिस्तानी अमले की तरफ से बड़ी खामोशी से देखता हूँ। ये सब लोग खूबसूरत और स्मार्ट है, सब पंजाबी ही बोलते हैं। खुली भी पंजाबी बोलते हैं, लाल लाल वर्दियों के नीचे नेशनल ड्रेस भी पहने हुए हैं। यक रंग शलवार और ख़मीस, शक्ल सूरत से खुली नहीं लगते। मैं ख़ुद को पंजाबी बोलने के लिए आमादा करके एक आदमी को रोक कर पूछता हूँ, इतने रिसीव करन आने वाले लोग ता बाहर ही खड़े रहंदे नहीं? भीड़ में अचानक मेरे सामने डॉक्टर एहराज नकवी का चेहरा उभर कर आता है। वो जल्दी से मेरे हाथ से पासपोर्ट और वीज़ा लेकर कस्टम वालों की तरफ चल देता है। वो भी दूसरे मुसाफिरों की तरह घबराया हुआ है। इसकी घबराहट पर मैं मुस्कुरा देता हूँ और फिर मेरे सामने तीन और मुस्कुराते हुए चेहरे आ जाते हैं। डॉक्टर आगा सुहेल, ताहिर तोनसवी और अफसार अब्दुल अली। एहराज की तरह आगा सुहेल और अफसार भी लखनऊ के हैं। इन तीनों को मैं इनके बचपन से जानता हूँ। वो हमारे अदबी महफ़िलों में ही जवान हुए हैं और अब लाहौर की महफ़िलों में जगमगा रहे हैं। ताहिर तोनसवी पिछले साल डॉक्टर मसूद हसन रज़वी और अदीब मरहूम पर रिसर्च करने के लिए लखनऊ आया था और 2 महीने वहाँ रहा था। इनके साथ बशीर भी थे, ताहिर रज़ा जैदी का ड्राइवर। वो सब मेरे सामान का एक एक नग उठाकर भीड़ में घुसते चले जाते हैं। एक पोस्ट से दूसरी पोस्ट पर वो वहाँ किसी न किसी को ज़रूर जानते हैं। इनसे मुझे भी मुतारिफ़ कराते जाते हैं। रामलाल का अफसाना निगार होना जैसे कोई अहम बात हो। सब लोग हाथ मिलाकर मुस्कुराते हैं और मुझे आगे बढ़ जाने के लिए कहते हैं। अचानक एक टिकट कलेक्टर मुझसे टिकट तलब करता है, अमृतसर से लाहौर तक का, और मैं अचानक याद करके बताता हूँ, टिकट तो मैंने लिया ही नहीं था, मैं तो रेलवे का मुलाजिम हूँ। आप ही की तरह मुस्करा कर मुझे जाने देते हैं। अब तुम लाहौर में हो, अपने लाहौर में। आगा सुहेल मुस्कुरा रहा है। दूसरा सवाल है, लाहौर पहुंचकर रामलाल जिन अदीबों से मिले, इनके नामों का शब की खाका बनाइए। तीसरा, मंदरजा झैल मानी के अंग्रेज़ी अल्फाज इक़्तिबास से तराश करके लिखिए। जांचना कौमी। चौथा है, मेहमान नवाजी के तौर तरीक़े पर इजहार ख़याल कीजिए। बे के जवाबात है, मुसन्निफ़ पासपोर्ट चेक कराने वालों की भीड़ देखकर घबरा जाते हैं क्योंकि इनकी बारी आने में कई घंटे लगते हैं। इन्होंने कस्टम के पाकिस्तानी अमले की तरफ खामोशी से देखा। लाहौर में रामलाल से मिलने वाले उदबा, डॉक्टर एहसास नकवी, ताहिर तोनसवी, डॉक्टर आगा सुहेल, अफसार अब्दुल अली। तीसरे का जवाब है, जांचना टू चेक, कौमी नेशनल। चौथे का जवाब है, दुनिया के तमाम ही महज़िब व मुतमद्दिन माशरों व समाजों में मेहमान की आमद को अच्छा समझा जाता है। इस्लामी तालीमात के पेश नज़र तो इसे बायस बरकत करार दिया जाता है। बुख़्ल व इमसाक या किसी और सबब की बिना पर घरों में मेहमानों की आमद पर जो लोग चे बचे जबी हो जाते हैं, इन्हें इस्लाम समझाता है कि मेहमान अपना रिस्क लेकर आता है। माशरे में इस अमर का मुशाहिदा अमूमी तौर पर होता है। लोग अपने मेहमानों की खातिर तवाज़ा अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक बेहतर ढंग से करते हैं। इनके ताम व ख़याम का खूब और ख़ुसूसी नज़्म करते हैं। इनकी खिदमत के लिए काफ़ी वक्त लगाते हैं, यहाँ तक कि अपने मामूल के काम करने के वक्त को तब्दील कर देते हैं या कोई मुनासिब एडजस्टमेंट करते हैं। सवाल नंबर 2 का अलिफ है, दर्ज झैल नज़्म का बग़ैर मुताला करके दी गई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। खा का मुकम्मल कीजिए। हम खरनों के मिटाने से, आफात के झुकाने से, उभरने पर दबाने से, मौत के मारने पर भी। खरनों के मिटाने से मिटे हैं न मिटेंगे, आफात ज़माना से झुके हैं न झुकेंगे, उभरे तो दबाने से दबे हैं न दबेंगे, हम मौत के मारे भी मरे हैं न मरेंगे, हम जिंदा थे हम जिंदा हैं हम जिंदा रहेंगे। गो बहरो बर वो चरख मिटाने पे तुले हैं, उभरे हुए कोहसार के तेवर भी कड़े हैं, बेदर्द अनासिर भी बहुत बिफरे हुए हैं, बन बन के मिट जाएंगे मिट मिट के बनेंगे, हम जिंदा थे हम जिंदा हैं हम जिंदा रहेंगे।
انسان ہے اور چار طرف وادی پرخار، پرہول مناظر کا وہ ماحول شرربار، وہ بولتے سناٹے وہ زندان شب تار، کمزور ہے پر جبر سے فطرت کی لڑیں گے، ہم زندہ تھے ہم زندہ ہے ہم زندہ رہیں گے۔ دوسرے کا سوال ہے بولتے سناٹے اور زندان شب تار کی وضاحت کیجیے۔ تیسرا تشریح کیجیے، گو بحر و بر و چرخ مٹانے پہ تلے ہیں، ابھرے ہوئے کوہسار کے تیور بھی کڑے ہیں، بے درد عناصر بھی بہت بفرے ہوئے ہیں، بن بن کے مٹے جائیں گے مٹ مٹ کے بنیں گے، ہم زندہ تھے ہم زندہ ہیں ہم زندہ رہیں گے۔ الف کا جواب ہے ہم خروں کے مٹانے سے نہ مٹے ہیں نہ مٹیں گے، آفات کے جھکانے سے نہ جھکے ہیں نہ جھکیں گے، ابھرنے پر دبانے سے نہ دبے ہیں نہ دبیں گے، موت کے مارنے پر بھی نہ مرے ہیں نہ مریں گے۔ دوسرے کا جواب ہے بولتے سناٹے کا مطلب ہے کہ ایسے سناٹے جن کا خوف شدت سے محسوس کیا جا سکے، اس سے سنسان رات مراد ہے۔ زندان شب تار کا مطلب ہے اندھیری رات کا قید خانہ، یعنی ایسا اندھیروں سے پرقید خانہ کہ دن کے اجالے میں بھی اس میں اندھیرا ہو۔ مجرم کو سخت سزا دینے کے لیے تنہائی میں رکھا جاتا ہے اور ذہنی تکلیف پہنچانے کے لیے اس ڈھنگ سے بنایا جاتا ہے کہ اس تک دن کی روشنی بھی نہ پہنچے۔ اس قسم کی جیل کو کال کوٹری بھی کہتے ہیں۔ اس کی تشریح ہے تیسرے کا، حالانکہ سمندر، زمین اور آسمان اور بڑے بڑے پہاڑ نہ صرف ہماری ترقی کی راہ میں روڑا بنے بلکہ ہمارا وجود کو مٹانے کے در پہ ہوتے رہے اور کبھی اپنے عزائم میں کامیاب بھی ہوئے مگر میرے حوصلے کو ختم کرنے میں ناکام رہے۔ میں بنتا ہوں، مٹ کر پھر بن جاتا ہوں اور زندہ رہتا ہوں۔ درج ذیل غزل کا بغیر مطالعہ کر کے دی گئی سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ سوال نمبر 2 کا بے ہے۔ پہلا ہے غیر متعلق الفاظ علیحدہ کر کے لکھیے۔ پتے، جھونکا، صبح، بھیڑ۔ خوابوں کی فضا ہے نہ خیالوں کی پری ہے، ہر سمت وہی دھوپ کی دیوار کھڑی ہے، دیکھا تو وہ جھونکا تھا نسیم سحر کا، دھوکہ یہ ہوا تھا کہ صدا آپ نے دی ہے، ایک بار ذرا موسم گل کو بھی دکھاؤ، سوکھے ہوئے پتوں پہ کوئی لاش پڑی ہے، خبروں پہ لگائے ہوئے کتبے تو نہیں ہیں، ہر شکل پہ کیوں ایک سی تحریر لکھی ہے، ایک صبح چراتی ہے تیرا رنگ ندامت، ایک رات سنا ہے کہ مجھے ڈھونڈ رہی ہے، کھو جاؤ گے لفظوں کے حسین شہر میں جا کر، اوہام و عقائد کی وہاں بھیڑ لگی ہے۔ دوسرا سوال ہے سوکھے پتوں کو دیکھ کر شاعر کے ذہن میں پیدا ہونے والے خیال کی وضاحت کیجیے۔ تیسرا تشریح کیجیے۔ خبروں پہ لگائے ہوئے کتبے تو نہیں ہیں، ہر شکل پہ کیوں ایک سی تحریر لکھی ہے۔ پہلے کا جواب ہے پتے، گل، جھونکا، خواب، صبح، دھوپ، بھیڑ، موسم۔ دوسرے کا جواب ہے شاعر کہہ رہا ہے کہ موسم گل اپنی سرسبزی و شادابی میں سرمست و سرشار ہے اور نازاں ہے، لیکن شاید وہ نہیں جانتا کہ اس کے لیے چمن کے برگ و شجر نے بڑی قربانیاں دی ہیں، سوزش کا شکار ہوئے، سوکھ گئے، ٹوٹ گئے، یہی نہیں اس چمن سے وابستہ ہر چیز متاثر ہوئی، اہل چمن بھی محفوظ نہیں رہے، پتوں کے سوکھنے کے ساتھ ہی چمن کا باشندہ شاعر بھی ٹوٹ پھوٹ کر رہ گیا۔ موسم گل خوشگوار و تبدیل شدہ وقت و حالات کا استعارہ ہے اور اس خوشگواری کی خاطر قربانیاں دینے والوں کے لیے سوکھے پتے کا استعارہ لایا گیا ہے۔ ملک کی آزادی کو موسم گل قرار دے کر غور کریں گے تو معلوم ہوگا کہ آزادی یوں ہی حاصل نہیں بلکہ اس کے لیے اہل وطن نے قربانیاں پیش کی، اپنا سب کچھ لٹا دیا، زندگیاں وقف کر دی، آج لوگ بہت خوش ہیں، ٹھیک ہے وہ خوش و خرم رہیں، لیکن ایک مرتبہ اس ماضی پر بھی نظر ڈالیں جہاں ملک غلام تھا اور اس غلامی سے نجات کے لیے کتنی زندگیاں وقف و قربان ہوئی ہیں۔ تیسرے کا جواب ہے ہر چند کے سائنس و دیگر علوم میں کیے گئے تفکر و تدبر کی بدولت انسانی زندگی آسانیوں اور سہولتوں سے بھر گئی ہے اور زندگی کا یہ وصف مزید بڑھتا ہی جا رہا ہے، لیکن اسی کے ساتھ انسانوں کے اہداف، عزائم،
تمنائیں و خواہشات میں روز بروز اسی قدر اضافہ ہوتا جا رہا ہے کہ وہ چین و سکون کے ساتھ زندگی گزارنے میں محرومی کا شکار ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ آسانیوں اور سہولتوں کی بنا پر انسان کی مصروفیتوں اور سرگرمیوں میں چین و سکون کا عنصر واضح طور پر نظر آتا ہے، مگر ایسا نہیں ہے۔ زندگی کی راہوں میں انسان بھٹکا ہوا یا اپنی کوئی چیز ڈھونڈتا ہوا محسوس ہو رہا ہے۔ حشر کے میدان کا نفسا نفسی کا عالم موجودہ دنیا میں نظر آ رہا ہے۔ اس حیران و پریشان انسان کے پیش نظر شاعر نے کہا ہے کہ ہر شکل پہ یہ کسی تحریر لکھی ہے، اور ان شکلوں کو خبر کے کتبوں کی مانند بتایا ہے کہ ہر ایک پر بہرحال کسی کے مرنے کا ماجرا لکھا ہوتا ہے۔ سوال نمبر 2 کا جیم ہے، درج ذیل خطہ کا بغور مطالعہ کر کے دی گئی سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ کالج میں ہو چکا جب سب امتحان ہمارا، سیکھا زبان کہنا ہندوستاں ہمارا، رغبے کو کم سمجھ کر اکبر یہ بول اٹھے، ہندوستاں کیسا سارا جہاں ہمارا۔ لیکن یہ سب غلط ہے، کہنا یہی ہے لازم، جو کچھ ہے سب خدا کا، وہم و گماں ہمارا۔ پہلے فقرے کی مناسبت سے دوسرا فقرہ لکھ کر خاکہ مکمل کیجیے۔ زبان نے کہنا سیکھا، اکبر بول اٹھے، یہی کہنا لازم ہے، ہمارا ہے۔ دوسرا ہے، اس خطے کے مرکزی خیال کے بارے میں اظہار خیال کیجیے۔ الف کا جواب ہے، زبان نے کہنا سیکھا، ہندوستاں ہمارا، اکبر بول اٹھے، سارا جہاں ہمارا، یہی کہنا لازم ہے، سب خدا کا ہے، ہمارا ہے وہم و گماں۔ دوسرے کا جواب ہے، دوسرے خطے میں نصیحت والا مصرع، جو کچھ ہے سب خدا کا، وہم و گماں ہمارا۔ شاعر کے مطابق ہندوستان ہمارا اور سارا جہاں ہمارا کہنے والے دونوں ہی غلطی پر ہے، دونوں وہم و گماں میں مبتلا ہے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ دنیا اور دنیا کی کوئی چیز ہماری نہیں، ہر چیز خدا کی ہے۔ ہم کتنے ہی مال و دولت اور زمینوں کے چھوٹے بڑے ٹکڑوں کے مالک اور حقدار ہو جائیں، حقیقت تو یہ ہے کہ ایک دن سب کا سب ختم ہو کر رہ جائے گا، یا تغیر و تبدل کا شکار ہو جائے گا۔ سوال نمبر 3 ہے، سرگرمی درج ذیل اقتباس کا بغور مطالعہ کر کے دی گئی سرگرمیاں مکمل کیجیے۔ نام لکھ کر خاکہ مکمل کیجیے۔ نمرود کا خاتمہ کرنے والا، مچھر کی زندگی کو پسند کرنے والے، غفلت میں پڑا سونے والا، خدائی کا دعویٰ کرنے والا۔ میرے کارناموں کی شاید تم کو خبر نہیں کہ میں نے اس پردہ دنیا پر کیا کیا جوہر دکھائے ہیں۔ اپنے بھائی نمرود کا قصہ بھول گئے، جو خدائی کا دعویٰ کرتا تھا اور اپنے سامنے کسی کی حقیقت نہ سمجھتا تھا۔ کس نے اس کا غرور توڑا، کون اس پر غالب آیا، کس کے سبب اس کی خدائی خاک میں ملی؟ اگر آپ نہ جانتے ہو تو اپنے ہی کسی بھائی سے دریافت کیجیے، یا مجھ سے سنیے کہ میرے ہی ایک بھائی مچھر نے اس سرکش کا خاتمہ کیا تھا، اور تم تو ناحق بگڑتے ہو اور خواہ مخواہ اپنا دشمن تصور کیے لیتے ہو۔ میں تمہارا مخالف نہیں ہوں، اگر تم کو یقین نہ آئے تو اپنے کسی شب بیدار صوفی بھائی سے دریافت کر لو، میری شان میں کیا کہے گا۔ کل ایک شاہ صاحب عالم ذوق میں اپنے ایک میت سے فرما رہے تھے کہ میں مچھر کی زندگی کو دل سے پسند کرتا ہوں، دن بھر بیچارہ خلوے خانے میں رہتا ہے، رات کو جو خدا کی یاد کا وقت ہے باہر نکلتا ہے، اور پھر تم شب تسبیح و تقدیس کے ترانے گایا کرتا ہے۔ آدمی غفلت میں پڑے سوتے ہیں تو اس کو ان پر غصہ آتا ہے، چاہتا ہے کہ یہ بھی بیدار ہو کر اپنے مالک کے دیے ہوئے اس سہانے خاموش وقت کی قدر کریں اور حمد و شکر کے گیت گائیں۔ اس لیے پہلے ان کے کان میں جا کر کہتا ہے، اٹھو میاں اٹھو، جاگو، جاگنے کا وقت ہے سونے کا، اور ہمیشہ سونے کا وقت ابھی نہیں آیا، جب آئے گا تو بے فکر ہو کر سونا، اب تو ہوشیار رہنے اور کچھ کام کرنے کا موقع ہے۔ مگر انسان اس سریلی نصیحت کی پرواہ نہیں کرتا اور سوتا رہتا ہے، تو مجبور ہو کر غیظ و غضب میں ان کے چہرے اور ہاتھ پاؤں پر ڈنک مارتا، پرواہ
परवाहर इंसान आंखें बंद किए हुए हाथ पांव मारता है और बेहोशी में बदन को खुजा कर फिर सो जाता है। और जब दिन को बेदार होता है तो बेचारे मच्छर को सलवाते सुनवाता है, रात भर सोने नहीं देता। कोई दरोगों से पूछे कि जनाब आली के सेकंड जागे थे जो सारी रात जागते रहने का शिकवा हो रहा है। दूसरा है झैल के मुतज़ाद अल्फाज इक़्तिबास से लिखे, सच्चा हिमायती। तीसरा, उठो मियाँ उठो, जागो, जागने का वक्त है, सोने का और हमेशा का वक्त अभी नहीं आया। जब आएगा तो बेफिक्र होकर सोना, अब तो होशियार रहने और कुछ काम करने का मौका है। इस बयान की वजाहत कीजिए। पहले का जवाब है नमरूद का खात्मा करने वाला मच्छर, मच्छर की ज़िंदगी को पसंद करने वाले शाह साहब, गफलत में पड़ा सोने वाला आदमी, खुदाई का दावा करने वाला नमरूद। दूसरे का जवाब है सच्चा, दरोगो, हिमायती, मुखालिफ। तीसरे का जवाब है मुसन्निफ़ कहता है कि उठो मियाँ उठो, जागो, जागने का वक्त है, सोने का और हमेशा सोने का वक्त अभी नहीं आया है। आएगा तो बेफिक्र होकर सोना, यानी अभी बेदार हो जाओ और अपने खालिक व मालिक की हम्द सना करो और इस सुहाने वक्त की कद्र करो। जब सोने का वक्त आएगा तो फिर सो लेना, अभी गफलत में मत पड़े रहो, होशियार हो जाओ और कुछ काम लो। इंसान मच्छर की सुरीली नसीहत की परवाह नहीं करता और बेफिक्र होकर सोया रहता है। हालांकि हमें अपने खुदा की हम्द सना बयान करने के लिए उठना है। वो कहता है कि अगर तुम इंसान इस तरह के साथ हम्द करने लगोगे तो हमारी कौम इंसानों को सताना छोड़ देगी और फिर तुम बेफिक्र होकर सोना। झैल की सरगर्मियाँ हिदायत के मुताबिक मुकम्मल कीजिए। 3 नंबरात के लिए। पहला है मुसन्निफ़ के मुताबिक बेतरतीब मनाजिर फ़ितरत का बयान अपने अल्फाज में लिखिए। इसका जवाब है मुसन्निफ़ कहता है कि बेतरतीबी ऐन फ़ितरत है। बेतरतीब मनाजिर फ़ितरत में दुनियाए आबो रंग की सबसे बड़ी बेतरतीब यही है कि कोई तरतीब न रह जाए। हमारे इर्द गिर्द बिखरे हुए तमाम मनाजिर हमारे गवाह हैं। इंसानी फ़ितरत भी तो आखिरकार रहन सहन के ही ताबे हैं। इंसान के रहन सहन से कितने गवाह हमारे सामने हैं। दूसरा है बेतरतीबी ऐन फितरत है। जुमले का मफहूम वाज़ेह कीजिए। इसका जवाब है कायनात की हर शय और इसका मजमुआ बेतरतीबी का शिकार है। हमारे इर्द गिर्द के मनाजिर फितरत को किसी भी तौर से देखा जाए बेतरतीब नज़र आएंगे। आसमान और इस पर बेशुमार सितारे व सैयारे इंतहाई बेतरतीबी के साथ जल बुझ रहे हैं। बादलों को देखो, कोई तरतीब और शक्ल मुतय्यन नहीं है। बादल अजीब व गरीब शक्लों में तरतीब पाते हैं और फिर वही बेतरतीबी हवाई जहाज़ से इंतहाई बुलंदियों से हमारी ज़मीन को देखेंगे तो सारी दुनिया बेतरतीब नज़र आएगी। मुसन्निफ़ के मुताबिक कायनात की यही बेतरतीबी हमारी ज़िंदगी में तरतीब का शऊर अता करती है। हिस्सा 4 क़वायद, कुल 14 नंबरात के लिए। सवाल नंबर 4 अलिफ, क़वायद पर मुबनी सरगर्मियों की तकमील कीजिए। मुफर्रद, मुरक्कब व मखलूत जुमले के लिए तफ़हीम पर मुबनी सरगर्मी कोई 2 करना है। पहला है तारीकी से हरगिज़ दिन रात में फ़र्क मालूम ना होता था। दूसरा, मेरी विलादत के बाद मेरी वालदा का दिमाग मख्तल हो गया था। तीसरा, अब इसके कपड़े उतारे जा रहे थे। ये तीनों मुफर्रद जुमले हैं। दूसरा, मुहावरे के लिए तफ़हीम पर मुबनी सरगर्मी कोई 2 ही करना है। चेहरे का रंग उड़ना, खौफ या रंज तारी होना। हम सड़क से गुज़र रहे थे कि अचानक शेर को आता देखकर हमारे चेहरे का रंग उड़ गया। दूसरा है मुंह पर हवाइयाँ छूटना, घबरा जाना, चेहरे का रंग उड़ जाना। इम्तिहान गाह में नक़ल नवीसी करते हुए मुझे उस्ताद ने देख लिया तो मेरे मुंह पर हवाइयाँ छूटने लगी। तीसरा, शेर व शुक्र होना, घुल मिल कर रहना। हिंदुस्तान में तमाम मज़ाहिब के लोग शेर व शुक्र होकर रहते हैं। क़वायद पर मुबनी सरगर्मियाँ, इस्तिफ़हामिया, अख़रारी, इनकारी जुमले की तहवील कोई 2 ही करना है। हिदायत के मुताबिक झैल के जुमलों की तहवील इस तरह कीजिए कि इनका मफ़हूम में फ़र्क ना आए। पहला सवाल है फूल से तलवे इसके बबूल के कांटों से छिद गए। इस्तिफ़हामिया जुमले में तहवील कीजिए। दूसरा, यही एक मिसरा बजाय ख़ुद एक मरसिए के बराबर था। फ़जाइया जुमले में तहवील कीजिए।
तीसरा, 1.5 बरस तक पानीपत से कहीं जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ, मुस्बत जुमले में तहवील कीजिए। पहले का जवाब है, क्या इसके फूल से तलवे बबूल के कांटों से छिद गए। दूसरा, यही एक मिसरा एक मरसी के बराबर था। तीसरा, 1.5 बरस तक पानीपत ही में रहने का इत्तेफाक हुआ। चौथा है, क़वायद पर मबनी सरगर्मियाँ, मसलन लफ्ज़ साजी कोई दो ही करना है। जुमलों की किस्में लिखकर इनका नहवी तज्ज़िया कीजिए। पहला है, अब अंदर आराम से बैठकर देखो कि खुदावंद जल्लो अला ने तुम्हारे लिए कैसी कैसी लिज़्ज़तें फ़राहम की है। दूसरा, ज़मरुद यहाँ की तमाम अजूबा चीज़ें से दिखाती फिरती थी। तीसरा, दोनों एक ऐसी वादी में पहुँचे जो हर तरफ से पहाड़ियों में घिरी हुई थी। इसके जवाबात हैं, मखलूत जुमला, अब अंदर आराम से बैठकर देखो ताबे फ़िक्रा के ज़मीर मौसूला, खुदावंद जल्लो अला मुब्तदा, तुम्हारे लिए कैसी कैसी लिज़्ज़तें फ़राहम की है ख़बर असल फ़िक्रा। दूसरा मुफ़रद जुमला है, ज़मरुद ने कहा यहाँ की तमाम अजूबा चीज़ें इसे दिखाती फिरती थी। ज़मरुद मुब्तदा बाकी ख़बर। तीसरा मखलूत जुमला, दोनों मुब्तदा, एक ऐसी वादी में पहुँचे पहली ख़बर ताबे फ़िक्रा जो ज़मीर मौसूला, हर तरफ से पहाड़ियों में घिरी हुई थी, ख़बर दूसरी असल फ़िक्रा। ज़ैल के शेरों में लफ़ व नशर से रब्त वाले अल्फाज को आमने सामने लिखिए। ये सवाल नंबर 4 का बे है। उसका पहला हिस्सा है, बहरो भर में झाड़ दे दामन के अगर तू फैज़ का, ख़तरा दुर्बे बहा लाल संगे बेबहा। इसका जवाब है, बहर यानी ख़तरा, दुर मोती गौहर, बर यानी संग लाल कीमती पत्थर। वज़ाहत, पहले मिसरे में बहर और बर में दामन फैज़ लो डालना है। दूसरे मिसरे में बहर और बर की चीज़ें और इसकी तब्दील शुदा शक्लें बेतरतीब बयान हुई है। दूसरा है, किस कदर होते हैं नाखुश, किस कदर होते हैं खुश, आप हमको देख कर और आपको हम देख कर। जवाब, नाखुश आप दोस्त, खुश हम शायर। पहले मिसरे में किसी के नाखुश होने और किसी के हम खुश होने का जिक्र है। दूसरे मिसरे में इसी तरतीब में दिखाया गया है कि शायर को देखकर दोस्त आप नाखुश होता है, जबकि दोस्त आपको देखकर शायर हम खुश होता है। अगला है, ज़ैल के अशार में तजनी से ख़ती ज़ायद मुज़य्यल की निशानदही करके इसका नाम लिखिए। पहला है, नहीं इश्क से ज़र्द ज़रदार मैं हूँ, अगर है वो यूसुफ़ ख़रीदार मैं हूँ। जवाब, ज़र्द ज़रदार दो हरूफ ज़ायद तजनी से मुज़य्यल। दूसरा है, वो बेज़ार मुझसे हुआ ज़ार मैं हूँ, वो मैं ख्वार गैरों में है ख्वार मैं हूँ। जवाब, मैं ख्वार ख्वार दो हरूफ ज़ायद तजनी से मुज़य्यल। तीसरा, यारब खल्लाक़ माहो माही तू है, बख्शंदा ताज व तख्त शाही तू है। जवाब, माँ माही एक हरफ ज़ायद तजनी से ज़ायद या तजनी से नाक़िस। अगला है, तख्ती कीजिए कोई एक। अरब जिसका चर्चा है ये कुछ वो क्या था जहाँ से अलग एक जजीरा नुमा था। अरकान बहर, मिसरा नंबर 1, मिसरा नंबर 2, बहर का नाम बहर मुतखारिब मुसम्मन सालम। हिस्सा पंजुम है, तहरीरी महारत इतलाक़ी तहरीर, कुल नंबरात 18। पहला इंटरव्यू, दूसरा तारुफ़नामा, तीसरा रोदात नवेसी, चौथा फ़ीचर नवेसी। सवालनामा है, सवाल आपने ये पेशा क्यों चुना, ये डॉक्टर से इंटरव्यू है। दूसरा, आपको डॉक्टर बनने किसने मदद की। तीसरा, आपका आइडियल डॉक्टर कौन है। चौथा, आप आवाम की फ़लाह के लिए क्या करना चाहेंगे। पाँचवा, आपकी इब्तदाई तालीम कहाँ हुई। छठा, किस शोबे में ताउन बढ़ाने की कोशिश करेंगे। सातवां, गुरबा की किसी तरह मदद करेंगे। आठवां, सरकारी स्कीम में कैसे फ़ायदा उठाने में मदद करेंगे। नौवां, नौजवानों के लिए कोई ख़ास पैगाम देना चाहेंगे। दूसरे सवाल का जवाब है, तारुफ़नामा है, अमृत संजीवनी, ख़वातीन की आम कमज़ोरी, भूख की कमी, कमर व पेट का दर्द, खून की कमी, थकावट, चक्कर आना, वज़न कम होना। हमदर्द एजेंसी, सिटी चौक, औरंगाबाद 431001।
روداد نویسی ہے، تیسرا ہے اقرا اردو ہائی اسکول اینڈ جونیئر کالج میں شجر کاری مہم، اس کا جواب ہے جلگاؤں 1 جولائی۔ ماحولیات کے تحفظ و بقا میں درختوں کے کردار سے انکار نہیں کیا جا سکتا، اس لیے دنیا کے تمام ممالک میں حکومتی، غیر حکومتی اداروں اور افراد کے ذریعے شجر کاری کا اہتمام ہوتا رہتا ہے۔ عوام و خواص کی یاد دہانی و ترغیب کی خاطر 21 مارچ کو عالمی یوم شجر کاری کے طور پر منایا جاتا ہے، جبکہ 1 جولائی تا 7 جولائی ہندوستان میں ہفتہ شجر کاری مہم کا اہتمام ہوتا ہے۔ اسی سلسلے میں بتاریخ 1 جولائی 2023 اقرا اردو ہائی اسکول اینڈ جونیئر کالج میں ایک جلسہ برائے آغاز شجر کاری مہم کے طور پر منعقد ہوا، جس میں طلباء، سرپرست حضرات اور ہر خاص و عام نے کو شرکت کی دعوت دی گئی تاکہ شجر کاری کے پیغام کو ہر سماج میں ہر سطح تک پہنچایا جائے۔ جلسے کی صدارت کے فرائض ادارہ اعضا کے روح رواں محترم عبدالکریم سالار صاحب نے انجام دیے۔ پروگرام کا آغاز روایت کے مطابق تلاوت کلام مجید سے ہوا۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے تعارفی و استقبالیہ کلمات پیش کیے۔ محمد ہارون سر نے اغراض و مقاصد بیان کیے۔ طلباء و طالبات نے ماحولیات اور درختوں کی بقا و تحفظ کے عنوان پر تقاریر اور گیت پیش کیے اور شجر کاری کی اہمیت کو بڑے ہی دل نشین انداز میں واضح کیا۔ محترم عبدالغفار ملک صاحب نے اس قسم کے پروگرام کے مقاصد پر روشنی ڈالتے ہوئے فرمایا کہ اس سے وہ لوگ بھی بخوبی واقف ہو جاتے ہیں جو شجر اور شجر کاری کی اہمیت و افادیت سے نابلد ہوتے ہیں یا غفلت کا اظہار کرتے ہیں۔ اسٹاف کی نمائندگی کرتے ہوئے شیخ فاروق سر نے درخواست کی کہ ہر طالب علم و طالبہ اپنے اپنے گھر کے باہر کم سے کم ایک پودا ضرور لگائے۔ محترم عبدالکریم سالار صاحب نے اپنے خطبہ صدارت میں یوم اور ہفتہ شجر کاری کی اہمیت کو واضح کیا اور عوام سے اپیل کی کہ وہ اپنے طور پر اپنے خرچ پر اپنے گھروں کے باہر شجر کاری کا اہتمام کریں، سرکاری امداد کا انتظار نہ کریں۔ ماحولیات کی حفاظت کی ذمہ داری ہم سب پر عائد ہوتی ہے، نہ کہ صرف حکومت پر، اور یہ عمل عبادت میں داخل ہے اور باعث ثواب ہے۔ اسی کے ساتھ آپ نے اسکول کے ارد گرد کی بستیوں میں سینکڑوں پودے لگانے کا اعلان کیا اور اسکول کے میدان میں اپنے ہاتھوں سے 3 پودے لگا کر شجر کاری مہم کا باقاعدہ آغاز فرمایا۔ آخر میں اسلم شیخ سر کے اظہار تشکر سے اس بامقصد جلسے کا اختتام ہوا۔ یاد رہے کہ اس جلسے میں امجد خان سر نے نظامت کی ذمہ داریاں بحسن خوبی نبھائیں۔ مسجد آیا صوفیہ میں 86 سال بعد نماز ادا کی گئی، یہ فیچر نویسی ہے۔ انقرہ ترکی کے صدر رجب طیب اردوان نے آیا صوفیہ میوزیم کو ایک مرتبہ پھر مسجد میں تبدیل کرنے کے حکم نامے پر دستخط کر دیے ہیں اور 24 جولائی سے نماز کی ادائیگی کے آغاز کا اعلان کیا ہے۔ عالمی خبر رساں کے مطابق ترکی کی اعلیٰ عدالت کونسل آف اسٹیٹ کی جانب سے تاریخی عمارت آیا صوفیہ کو میوزیم سے مسجد میں تبدیل کرنے کے حق میں فیصلہ آتے ہی ترکی کے صدر نے حکم نامے پر دستخط کر دیے۔ صدارتی حکم نامے پر دستخط کے بعد صدر طیب اردوان نے اعلان کیا ہے کہ 24 جولائی کو میوزیم میں نماز کی ادائیگی شروع ہو جائے گی۔ میوزیم کا کنٹرول محکمہ مذہبی امور نے سنبھال لیا ہے۔ 24 نومبر 1934 کے بعد اب دوبارہ میوزیم میں اذان کی صدائیں گونجیں گی اور نماز ادا کی جائے گی۔ قبل ازیں ترکی کی اعلیٰ عدلیہ نے مسجد کی بحالی کے فیصلے میں آیا صوفیہ کو سلطان فاتح محمد ٹرسٹ کی ملکیت قرار دیتے ہوئے کہا تھا کہ 24 نومبر 1934 کا حکومتی فیصلہ جو ملکی قانون سے میل نہیں کھاتا، اس فیصلے سے مسجد کی حیثیت ختم کر کے میوزیم میں تبدیل کیا گیا ہے۔ واضح ہو کہ یہ تاریخی عمارت 6 صدی میں بازنطینی بادشاہ جسٹینین اول کے دور میں بنائی گئی تھی۔ تاریخ میں درج ہے کہ 1453 میں استنبول کی فتح کے بعد سلطنت عثمانیہ نے اسے مسجد میں تبدیل کر دیا تھا۔
اس سے قبل اس عمارت میں گرجا گھر قائم تھا۔ تاریخی حوالوں کے مطابق 500 سال سے کچھ عرصہ کم یہ عمارت مسجد کے طور پر استعمال ہوتی رہی، تاہم 1934 میں مصطفیٰ کمال اتا ترک کے دور حکومت میں اسے میوزیم میں تبدیل کر دیا گیا تھا۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ اگلی ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔